बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं समझता हूँ कि एक बड़ा मेला लगा हुआ है आज यहाँ पे, और इतना बड़ा मेला जो है वो उस्मान डार साहब आपने और जिस तरह से स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री ने, डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा आपने जिस तरीके से ये मेला लगाया है, ये इस पे आप सब लोग जो हैं वो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। थोड़ी सी बात मैं शुरू करता हूँ कि आज चूँकि तमाम फोकस जो है वो सियालकोट के सानहे के ऊपर है, और मैंने समझ में ये समझता हूँ कि जिस तरीके से जो रिएक्शन आया है पाकिस्तान की कौम का इस सानहे के ऊपर, ये APS के बाद दूसरा ऐसा वाक़या है जिसके ऊपर हमें पूरी कौम मुत्तहिद नज़र आती है। और इससे पता चलता है कि पाकिस्तान की जो कौम है उसमें मासवाए चंद हज़ार लोगों के, चंद लाख भी हो सकते हैं, लेकिन उसकी 22 करोड़ की आबादी में हमारा एक बिल्कुल मोतदल मजाज के लोग हैं, और यहाँ पर यही उम्मीद है पाकिस्तान के आगे बढ़ने की। श्रीलंका के शहरी के साथ जिस तरीके से जो कुछ हुआ उसके ऊपर ज़ाहिर है कि हम हर पाकिस्तानी का सर शर्म से झुक गया है, और श्रीलंका की हुकूमत से वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने उनके सदर से बात की है, और फिर आपने देखा कि वज़ीर आज़म साहब ने कल जो अपना पैगाम भी जारी किया उसमें कितना दर्द था और कितना दुख था इस सारे मामले को लेके। और मैं ये समझता हूँ कि ये जो रिएक्शन आया है वही एक उम्मीद की किरण भी है पाकिस्तान के अवाम की तरफ से, और पाकिस्तान के, हम एक बड़े प्रोग्रेसिव मुल्क हैं। पाकिस्तान का इस्लामी दुनिया के बाकी जो ममालिक हैं, इवन जो थर्ड वर्ल्ड हैं, उनसे इस लिहाज से हम बहुत आगे हैं कि हमारे इदारे मज़बूत हैं, हमारे यहाँ जमहूरियत जो है वो बहुत मज़बूत है। हमारे कोई और ऐसा मुल्क नहीं होगा जहाँ पे इतनी आमरीतों के बाद फिर जमहूरियत बहाल हुई, और सियासी जमातें हैं हमारे यहाँ, जो लीडरशिप है वाइब्रेंट लीडरशिप है। और इसीलिए आपने देखा कि ये जो मामला है एक्सट्रीमिज़म का या इंतहा पसंदी का, उसमें, और ये किसी एक जमात का मामला नहीं है, और इसमें बिखरे हुए भी मुख्तलिफ़ जमातों में लोग हैं। मुझे यकीनन इसके ऊपर मुझे जो है वो तहसीन करनी चाहिए जिस तरीके से एहसन इकबाल साहब ने, जिस तरीके से मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब ने मौलाना फजलुर रहमान के बयान के ऊपर जो उन्होंने जवाब दिए हैं, वो बड़े इस अमर का इजहार है कि हमारे यहाँ तमाम सियासी जमातों के अंदर लीडरशिप मौजूद है जो इस ख़तरे का एहसास करती है और उसको इससे निपटना चाहते हैं, बहैसियत कौम निपटना चाहते हैं। और बाकी तो देखिए, सियासत तो तब होगी जब कि हमारे यहाँ लॉ एंड ऑर्डर होगा। अगर ऑर्डर होगा, सियासत के लिए, जमहूरियत के लिए ऑर्डर होना बहुत इम्पॉर्टेंट है, और ऑर्डर होगा ही तो हम सियासत जो है उसको आगे बढ़ा सकते हैं। अब ये जो मामला है, इसको आगे लेके जाने के लिए जो हमारे रियासती कंट्रोल्स हैं, जो हमारी एडमिनिस्ट्रेशन है, वो तो होनी ही होनी चाहिए, लेकिन इसको साथ जिस तरीके से मैं जोड़ना चाहूँगा स्पोर्ट्स के साथ, ये तमाम जो मामलात हुए हैं इनमें आप क्राउड देखेंगे तो वो सारा 15 से 25 साल का है। और यहाँ पर ये जो इवेंट करा रहे हैं हमारे जो कामयाब जवान का जो प्रोग्राम है जो उस्मान डार लीड कर रहे हैं, और फिर हमारी जो इंटर प्रोविंशियल मिनिस्ट्री है जिसको डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा लीड कर रही हैं, इन्होंने ये जो प्रोग्राम बनाया है ये बहुत ही एक शानदार प्रोग्राम है, जिसमें 15 से 25 साल के 6000 एथलीट्स जो हैं वो तो कल हिस्सा ले रहे हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान एक मशल जलाएंगे, जिसके बाद इस बहुत ही शानदार स्पोर्ट्स मेले का आगाज़ होगा। और इसमें इन्होंने जो टीमें बनाई हैं वो तकरीबन 7 बड़े खेल हैं जिनको ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं। हर डिवीज़न को एक रीजन जो है वो डिक्लेयर किया गया है पूरे पाकिस्तान से। मुझे बहुत ही ज़्यादा इस बात की भी खुशी है कि जहाँ 3300 हमारे जो बच्चे हैं, जो यंगस्टर्स हैं, लड़के हैं, वो हिस्सा ले रहे हैं, वहीं पर 2700 लड़कियां इन स्पोर्ट्स में हिस्सा ले रही हैं। और ये एक वाइब्रेंसी ज़ाहिर करती है पाकिस्तान की सोसाइटी की, पाकिस्तान के मुआशरे की, कि किस तरीके से हमारे यहाँ जो लड़कियां हैं वो बिल्कुल बराबर एक हिस्सादार हैं हमारे मुल्क की, हमारी रियासत की सियासत में, हमारी मईशत में और हमारी स्पोर्ट्स में।
اور یہ جو ایونٹ ہونے جا رہا ہے کل، اس سے ایک اور موقع ملے گا پاکستان کی یوتھ کو. ہمارے ہاں جو سپورٹس ہے، قومیں ہمیشہ ہر طرح یا اوپر اٹھتی ہیں یا ہر طرح نیچے جاتی ہیں. ہم نے دیکھا کہ جب ہمارا ہاں سیاست کا ڈکلائن ہوا، معیشت کا ڈکلائن ہوا، تو ساتھ ہی ہمارے یہاں سپورٹس کا بھی ڈکلائن ہوا. اور اب آ کر کے بڑے طویل عرصے کے بعد پاکستان کی کرکٹ ٹیم ایک پرفارمنس دکھا رہی ہے. اب اس کے ساتھ ہماری جو اولمپکس کی کارکردگی تھی اس پہ بہت تنقید ہوئی اور تمام لوگ ہی اس سے ناخوش تھے. ہماری ہاکی تو تقریباً ختم ہی ہوگی، اسکواش جو ہے وہ ہی ختم ہو گئی. سو اب ایک ہمارے پاس اہم بات تھی کہ ہم کیسے اپنے اسپورٹس کو اٹھائیں. اور یہ جو پروگرام ہے جس کے نتیجے میں پاکستان کی تمام جو ڈویژنز ہیں ان کو ریجنز ڈکلیئر کر کے ان میں ٹیمیں بنائی گئی ہیں، ان ٹیموں کو یہاں پہ آنے کا موقع دیا گیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہی نہیں ہے، یہ پورے اسٹیڈیمز جو ہیں ان کو اپ لفٹ کریں گے. یہ جو اسپورٹس کے ینگسٹرز جو آئیں گے ان کے پیچھے حکومت کھڑی ہوگی اور ان کی صلاحیتوں کو ابھارے گی. سو میرے خیال میں ایک بہت اہم یہ ایک آپ سمجھیے کہ موقع ملے گا پاکستان کی یوتھ کو کہ وہ اپنی جو صلاحیتیں ہیں ان کو بروئے کار لا سکیں، اور بجائے اس کے کہ ہم غلط ہاتھوں میں اپنے بچوں کو دے دیں، ہم ان کو ایک صحیح راستے کے اوپر لے کے آئیں. اور سپورٹس وہ راستہ ہے جس سے ہماری یوتھ کو اپنی توانائیاں، اپنی انرجیز جو ہیں وہ صحیح راستے پہ ڈالنے کا ایک موقع ملتا ہے. شاکر عباسی صاحب، نیو جی بہت شکریہ فواد چودھری صاحب اور میڈیا کا، اور خاص طور پہ آج کا پرپز یہاں پہ رکھنے کا یہی تھا کہ ہم اس حوالے سے ہائی لائٹ کریں. اور یہاں پہ فوکس ویسے تو ہم مختلف یہاں کرتے رہے ہیں. میں آپ کو یہ بتانا بھی چاہتی ہوں فواد صاحب کہ ہم نے 2021 اور 22 کا سال سپورٹس کا سال کہا تھا، اور بے تحاشا جو ہے کہ پنجاب میں، خیبر پختونخوا، بلوچستان سپورٹس انفراسٹرکچر، کیونکہ جب تک سپورٹس انفراسٹرکچر نہیں ہوں گے تب تک جو ہے کہ بچے کہاں کھیلنے جائیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے اپنے سپورٹس کمپلیکس کی اپ گریڈیشن شروع کی ہوئی ہے، مختلف فیسلٹیز پہ کام چل رہے ہیں. اور اب جو تھا کہ بچوں کو جیسے نشاندہی کی آپ نے کہ سیالکوٹ والا واقعہ جو ایک ہم سب اسٹرانگلی کنڈیم کرتے ہیں، ایز اے نیشن ہم کنڈیم کرتے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں کہ جس طرح سارے پولیٹیکل پارٹیز کی طرف سے آیا بہت انکریجنگ ہے. اس کے ساتھ ساتھ جس طرح مجھے پاکستانیوں کے میسج آئے ہیں اینڈ اوورسیز پاکستانیز کے میسج آئے ہیں کہ وہ اس سری لنکا، اس وکٹم کی فیملی کو فائنینشلی بھی سپورٹ کرنا چاہتے ہیں. اس کے بہت سے میسیجز آ رہے ہیں، اور جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ہم پاکستانی جو ایک اعتدال پسند ہیں، جو ہم ایک جو ایکچول میسج ہے کہ اس اسلام کا کہ امن پسند لوگ، اور ایز اے پاکستانی ہمارے لیے بڑی شرمندگی ہوتی ہے جب کوئی ایسا واقعہ ہو جاتا ہے. تو یہ ایک بہت خوش آئند تھا جو میں نے کہا کہ میں آپ کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے یہ بتاؤں کہ بہت سے ایسے میسیجز آ رہے ہیں. بہرحال یہ کل سے انشاءاللہ جو کامیاب جوان پروگرام جس کے 2 کمپوننٹس سپورٹس سے ریلیٹڈ ہیں، اس کو یقیناً میں اور عثمان ڈار صاحب نے ایک MOU بھی سائن کیا ہے، اور اس میں اپ لفٹ آف انفراسٹرکچر سے لے کے نوجوانوں سے لے کے، اور اس میں 7 اگر میل ٹیمز ہیں تو 8 فیمیل ٹیمز ہیں. تو وہ جو بات آئی کہ عورتیں یا بچیاں ہمارے ملک کی کہیں بھی پیچھے نہیں ہیں، اور یہاں پہ مختلف ہمارے جو کمپٹیشنز ہوتے رہے ہیں اس میں انٹر بورڈ ہو کے چکا ہے، اس میں ایکسلنٹ پرفارمنس تھی ان بچیوں کی اور بچوں کی بھی تھی. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارا بھی ٹائیکوانڈو تھا، اس سے پہلے ڈیوس کپ ہوا ہے یہاں پہ، ٹینس کا اور اسکواش کی بھی انٹرنیشنل یہاں کمپٹیشن ہوئے. لیکن جو اب نیو سپورٹس پالیسی آ رہی ہے جو پرائم منسٹر کے ویژن کے مطابق، کیونکہ اگر جس کا جو رول ہے وہ ادا نہیں کریں گے تو نقصان ہوتا ہے، اور آج ہمارا سپورٹس اتنا پیچھے چلا گیا. اور اس کے لیے ایک فیڈرل گورنمنٹ جو ایک ریگولیٹر ہوتے ہیں، ہمارا کام ہے کہ ہم پروموٹ بھی کریں اور ریگولیشن بھی کریں. پروموٹ ہم کامیاب جوان کے ساتھ مل کے، عثمان ڈار صاحب اور PM صاحب کے اس ویژن کے ساتھ مل کے ہم پروموٹ کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ریگولیٹری میکنزم ہے اس کے لیے ہم اپنے کانسٹیٹیوشن میں اور پالیسی میں لا رہے ہیں. اب کوئی فیڈریشن، کوئی آرگنائزیشن باہر ملک جا کے یہ نہیں کلیم کرے گی کہ ہم پاکستان کو ریپرزینٹ کریں، جس کے بعد پاکستان
पाकिस्तान को कोई शर्मिंदगी उठानी पड़े और हमें यहाँ इल्म भी ना हो कि हमें कौन बाहर रिप्रेजेंट कर रहा है। जो दुनिया के मॉडल्स हैं, जो दुनिया की बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं, उसको हम इस पॉलिसी में लेके आ रहे हैं और इंशाल्लाह जो रीजनल का प्राइम मिनिस्टर का विजन है उसके मुताबिक ये रीजनल बन रही है। मैं एक दफ़ा फिर उस्मान डार साहब को भी मुबारकबाद देती हूँ और अपने नौजवानों को, और चाहूँगी कि एक दफ़ा फिर आइए मैदानों को आबाद करें। एक मिनट ऐसे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आप सबको जैसे बारहा दफ़ा हमने बताया है कि 68% आबादी पाकिस्तान की नौजवानों पर मुश्तमिल है। मैं हालिया सीधा ऐसे आवाज़ आ रही है, मैं भी हालिया रिपोर्ट देख रहा था UNDP की, और उसमें बाकायदा हाईलाइट किया गया है कि ये नौजवानों की आबादी जो पाकिस्तान में 68% है, 93% को स्पोर्ट्स फैसिलिटी तक एक्सेस हासिल नहीं है। 94% के करीब ऐसे हैं जिनको स्पोर्ट्स इवेंट ही नहीं मिल रहे हैं। हम जितना भी मिलकर देखें, कामयाब जवान स्पोर्ट्स ड्राइव जो हम करने जा रहे हैं उसका बुनियादी मकसद तो पाकिस्तान में स्पोर्ट्स कल्चर को रिवाइव करना है। हम इंशाल्लाह ताला सूबों के साथ मिलकर, जैसे डॉक्टर साहिबा ने भी कहा है, जो भी इसके स्पोर्ट्स के अदारे हैं उन सब के साथ मिलकर कोऑर्डिनेशन कर पाकिस्तान के ये लाखों करोड़ों नौजवान जो स्पोर्ट्स के मैदानों से महरूम हैं, जिनको कोई एक्सेस हासिल नहीं है, जिनको अपॉर्चुनिटीज़ हासिल नहीं है, उनको इंशाल्लाह ताला टैलेंट हंट के ज़रिए कामयाब जवान सुपर लीग, जो पहले जैसे फ़वाद साहब ने कहा कि डिवीजन्स की जो रीजन सतह पर टूर्नामेंट्स होंगे, 100 नौजवानों का पूल बनाया जाएगा, बाकायदा 5 दिन की कैंपिंग करेंगे हम उस रीजन के अंदर, और उधर से टीम्स को बनाने के बाद इनके अब जो रीजनल कम्पिटिशन्स हैं वो सूबाई सतह के ऊपर मैचेस करवाने के बाद हम एक नेशनल सुपर लीग की तरफ भी जाएंगे। और इंशाल्लाह ताला हमारा वादा था पाकिस्तान के नौजवानों के लिए, उनकी इकनॉमिक एम्पावरमेंट के लिए प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने 100 अरब रुपए से बिज़नेस लोन प्रोग्राम का आगाज़ किया। स्किल डेवलपमेंट के लिए 10 अरब रुपए की लागत से हम इनको स्किल स्कॉलरशिप्स दे रहे हैं, जो 1 लाख से ज़्यादा नौजवान ले चुके हैं। मीनिंगफुल इंगेजमेंट के लिए हमने स्पोर्ट्स ड्राइव का आगाज़ किया है, जिससे इंशाल्लाह ताला लाखों करोड़ों नौजवानों को हम मौका देने जा रहे हैं। इसी तरह मज़ीद इसके जो इनिशिएटिव्स हैं, जिसमें इनोवेशन लीग है, ग्रीन यूथ मूवमेंट है, यूथ डेवलपमेंट सेंटर्स जो कि कामयाब जवान मरकज़ बनने जा रहे हैं, जो वादा पाकिस्तान के नौजवानों से प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने किया था, हम बड़ी तेज़ी से इंशाल्लाह ताला उसकी तरफ बढ़ रहे हैं। कल प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब जब इसका आगाज़ करेंगे तो पाकिस्तान के नौजवानों, आपने कामयाब जवान .gov.pk पे जाना है, वहाँ हमने रजिस्ट्रेशन फॉर्म खोल दिया आपके लिए। पूरे पाकिस्तान से आप लोग अपने इलाकों से रजिस्टर हो सकेंगे, और उसके ऊपर जो 12 स्पोर्ट्स हमने डाली हैं मेल्स के लिए, और 10 स्पोर्ट्स हमने रखी हैं फीमेल्स के लिए, जिसमें हॉकी, क्रिकेट, फुटबॉल, स्क्वॉश, जूडो, रेसलिंग, वेट लिफ्टिंग, और आगे भी इंशाल्लाह ताला मज़ीद स्पोर्ट्स में हम जाएंगे। और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये पाकिस्तान के लाखों नौजवान कल से खुद को रजिस्टर करवाएंगे, और ये इंशाल्लाह ताला मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि पाकिस्तान की तहरीक का सबसे बड़ा ये टैलेंट हंट प्रोग्राम होने जा रहा है। और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने ख़ास हदायत मुझे और डॉक्टर फमीदा मिर्ज़ा साहिबा को जारी कर दी हैं कि हमने सब के साथ कोऑर्डिनेशन करके हम सिंध के नौजवानों को भी तनहा नहीं छोड़ेंगे। और मैं उम्मीद करता हूँ कि सिंध हुकूमत भी कम अज़ कम स्पोर्ट्स में हमारे साथ खड़ी होगी, ताकि हम सिंध के नौजवानों को भी स्पोर्ट्स में ऊपर लेके जा सकें। सियालकोट का वाक़या जो है वो बिलाशुबा अदम बर्दाश्त का एक अमली नज़ारा है, और खेलें जो हैं वो बर्दाश्त सिखाती हैं। क्या आप समझते हैं कि इस तरह के जो प्रोग्राम है वो रेगुलर फीचर होने चाहिए, ताकि ये कौम है जो जिस तरह आपने कहा सियासत और मुआशरत के साथ खेलें भी ये उस्मान ने यही बात की ना, तो आप समझते हैं ये रेगुलर फीचर होना चाहिए पाकिस्तान। उस्मान ने यही बात की है ना कि ये इतना बड़ा जो पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा स्पोर्ट्स गाला, स्पोर्ट्स इवेंट करने जा रहे हैं, और इसको इन्होंने रीजन्स में डिवाइड कर दिए और 8 टीमें बना दी हैं। तो अब यही होगा कि इंशाल्लाह इससे आगे आएंगे। ऐसे लग रहा है जैसे कि आप मैसेज को जो है इन्वॉल्व कर रहे हैं स्पोर्ट्स में, लेकिन जिस तरह मिस्टर साहब ने कहा कि ओलंपिक्स में हमने देखा कि हमारे लड़के के पोटेंशियल था, ट्रेनिंग भी, कोई ऐसा प्रोग्राम भी इसमें शामिल है कि जो हम देखते हैं कि पोटेंशियल कैंडिडेट है हमारे मेडलिस्ट, वो यही उठाएंगे इस प्रोग्राम में? या देखिए, हमारे यहाँ ये भी एक तनकीर की जाती रही है कि हमारे पास कोचेज़ अच्छे नहीं हैं, हमारे पास वो एक्सपीरियंस्ड ट्रेनर्स नहीं हैं। आज आपने मीडिया के दोस्तों ने देखा होगा कि हमारी 12 स्पोर्ट्स में से एक जो फ़ुटबॉल है
جو برٹش لیجنڈ مائیکل اوون نے الحمدللہ اناؤنس کیا کہ میں کامیاب جوان کا فٹ بال کا امبیسڈر بن کر پاکستان کے نوجوانوں کو پالش کر کے پھر اس میں سے 24 پلیئر بھی باہر جائیں گے. اب فٹ بال کی بات کر رہا ہوں. GSV جو ان کی کمپنی ہے جس کے ذریعے ہم نے یہ سارا کچھ کیا ہے, ہماری کوشش ہوگی کہ ہم جو انٹرنیشنل ایکسپیرینس کے سٹارز ہیں ویسے ایک بات میں یہاں پہ کرنا چاہتا ہوں. ویسے میں آپ کو بتاؤں یہ انٹرنیٹ کے بعد جو ہے نا یہ کوچز والا ایشو ختم ہو گیا ہے. پرائم منسٹر صاحب بتا رہے تھے کہ جب 81-82 میں ان کا ہو گیا پاؤں کا پرابلم ہو گیا تو وہ کہہ رہے تھے کہ میں اس وقت ہمارے پاس کوئی ٹیکنالوجی نہیں تھی کہ جس سے میں دیکھ سکوں کہ میرے ایکشن میں کیا پرابلم ہے. تو اب تو آپ ایکشن کے اوپر اپنے لگا کے تو 500 بار 1000 بار کہتے تھے کہ میں نے 16 گھنٹے جا کے جو ہے وہ میں پریکٹس کی میں نے تاکہ مجھے پتہ چلے کہ اگر پرابلم ہے کیا. اب تو جس کے پاس انٹرنیٹ ہے اس کے پاس کوچ تو گھر پہ ہے. سو یہ تو اب ویسی باتیں کرنے والی بس اس لیے نظام دے دیا ہے وہاں پہ اسپورٹس کو ایک موقع دے دیا ہے, ریجنز بنا دیے ہیں, اب جس میں ٹیلنٹ ہوگا وہ اوپر آ جائے گا. ناصر اسلم راجہ صاحب ویسے 1 منٹ اولمپکس والا جی میں کیونکہ بار بار ہم اس بات پہ کہتے رہے ہیں اور یہی ہمارے لیے بہت بڑا ایک میسج تھا کہ کیا وجہ ہے کہ جہاں فیڈریشنز نے اپنا رول ادا نہیں کیا, کیا وجہ ہے کہ پچھلی حکومتوں میں, کیونکہ ایک ڈائنامکس چینج ہو گئی ہیں. کچھ تو آپ کو ابھی فواد چودھری صاحب نے بتائی, لیکن دنیا میں جس طرح کھیلی جاتی ہے اس کی ڈائنامکس ہی اور ہے. اگر ان بچوں کے پاس وہ اکوپمنٹس ہی نہیں ہوں گے, وہ ٹیکنالوجی ہی نہیں ہوگی, تو آپ انٹرنیشنل لیول کے پلیئر سے کیسے مقابلہ کر سکتے ہیں. تو اس لیے کہ اب ہم نے وہ ٹیکنالوجی کو لانا ہے اور وہ جو اکوپمنٹس جو باہر کے بچوں کو میسر ہیں وہ ان کو اب ملنی چاہیے اور اسی طرح پراپر کوچنگ ہونی چاہیے. ایز فار ایز ارشد ندیم از کنسرن, طلحہ طالب از کنسرن, ان کو ہم نے فنڈنگ بھی کی تھی, پہلے بھی کی تھی اور اب بھی کریں گے. ناصر اسلم راجہ صاحب سارے کھلاڑی عمران خان بھی ہوتے ہیں, بگنرز کو کوچز کی ضرورت ہوتی ہے. جی ویسے ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جو سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں نا سر, یہ انہوں نے یا پوسٹر لگانے کے لیے یا نعرے لگانے کے لیے یا دھرنے دینے کے لیے یوتھ کو استعمال کیا. اور پہلی مرتبہ آپ کی حکومت نے یوتھ کو اس کی اہمیت کو بھی سمجھا اور اس کے لیے اسپورٹس بھی کروا رہے ہیں. میرا سوال یہ ہے کہ آپ کی فیڈریشن اس گیمس سے بالکل علیحدہ ہے. میڈم یہ آپ بھی بتائیے گا جی کہ وہ علیحدہ تو کہ جب ایک کھلاڑی آپ کا پرفارمنس شو کرے گا تو اس کو جب تک فیڈریشن کے ساتھ جیل نہیں ہوگا تو انٹرنیشنل مقابلوں تک جا نہیں پائے گا. اس کی کوچنگ بھی ہوئے گی تو وہ جا نہیں پائے گا. تو اس کو آپس میں جیل کرنے کے لیے جی پہلے میں آپ کی بات کا جواب دے دیتی ہوں. دیکھیے فیڈریشنز بھی وہی ہیں اور سالوں سے وہی ہیں, ان کے جو اس پہ بیٹھ ہیں جتنے ان کے کمیٹی پہ ممبرز ہیں وہ بھی وہی ہیں. پھر کیا وجہ ہے کہ آپ کی سپورٹس نیچے چلی گئی؟ جیل تو 100% یہ فیڈریشنز کا کام ہے, لیکن اب جینوئن فیڈریشنز کو آگے آنا ہوگا. اور 20-20 سال سے اور 30-30 سال سے جو لوگ قابض ہیں, جو ذمہ دار ہیں کہ جنہوں نے سپورٹس کو آج یہاں تک پہنچایا ہے, جب تک ہم ان لوگوں سے جان نہیں چھڑائیں گے, یوتھ ہی کے لوگ آگے نہیں آئیں گے. ہر فیلڈ میں ہمارے پاس اتنا پوٹینشیل ہے, ایکسپرٹس بیٹھے ہیں, کیا وجہ ہے کہ انہیں موقع نہیں ملتا؟ تو اس لیے یہ جو نیو پالیسی آئے گی اس میں ان نئے لوگوں کو بھی موقع ملے گا. ایک ٹرانسپیرنٹ الیکشنز ہوں گی اور اس کے بعد جو آئیں گے بالکل ہم ان فیڈریشنز کے ساتھ کام کریں گے. ہم جینوئن فیڈریشنز کے بغیر کہیں بھی اسپورٹس پروموٹ ہو ہی نہیں سکتا. تو ہم نے فیڈریشنز اور جینوئن فیڈریشنز کو بالکل سپورٹ بھی کرنا ہے اور آگے لے کے آنا ہے. دیکھیں میں ایک بات بڑی امپورٹنٹ کرنا چاہتا ہوں کہ فواد چودھری صاحب نے بڑی زبردست بات شروع میں کی. جب تک ہم پاکستان کے لاکھوں کروڑوں نوجوانوں کو ایک ہیلدی انگیجمنٹ, ان کو ہم صحت مندانہ سرگرمیوں میں نہیں انگیج کریں گے, بزی کریں گے, پھر خدا نخواستہ یہ سیالکوٹ جیسے شرمناک واقعات ہوتے رہیں گے. ہمارا پہلا مقصد دیکھیں کامیاب جوان سپورٹس ڈرائیو سے پاکستان کے لاکھوں کروڑوں نوجوانوں کو ہیلدی سرگرمیوں میں انگیج کرنا ہے. اس کے بعد جو بھی کامیاب جوان ہیروز انشاءاللہ تعالی ہم اس سے حاصل کریں گے وہ نیشنل لیول پہ عالمی سطح پر انشاءاللہ تعالی پاکستان کا پرچم بلند کریں گے اور سب کے ساتھ مل کے کام کریں گے. تھینک یو سر.